अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 15 जनवरी 2026 और ये देखें यहाँ जर्मनों की मैं अक्सर तारीफ़ किया करता हूँ कि ये कौम अपने शहरियों के लिए कितना कुछ करती है। ये सामने एक बहुत बड़ी बिल्डिंग है, इसके साथ पीछे एक बिल्डिंग है। चंद महीने पहले तक यहाँ ये जो आपके सामने बड़ा खूबसूरत सा एक प्लेइंग मुकाम बच्चों के लिए बनाया गया है। यहाँ बिल्कुल उजाड़ सी जगह थी और टूटी फूटी चीज़ें पड़ी होती थी। फिर इन्होंने गवर्नमेंट से पैसा लेके इस बिल्डिंग के जो मुतल्लिका इंचार्ज हैं या जिनकी ये है कम, उन मिलियंस पैसा जो है ना लगा के इन्होंने ये सारी खिड़कियाँ चेंज की, रंग किया, बिल्डिंग को तराफ पे वो लगा के वो जो जिससे ठंड रोकी जाती है वो बड़े बड़े पीसेस लगाए और यहाँ पूरा घास लगा दिया और पता नहीं कितने महीने काम होता रहा। लेकिन इस कौम की एक बीमारी है, वो ये है कि इनको जो कहा जाता है, जो प्लानिंग में होता है, उसके मुताबिक अक्ल का इस्तेमाल कोई बंदा मुतल्लिका ख़ुद करे कि अब जिन लोगों ने यहाँ से गुज़र के इधर को जाना है सैर करने के लिए वाक़ई, उनके लिए इन्होंने यहाँ बिल्कुल ये हालत छोड़ दी है। मिलियंस लगा दिया है, लेकिन यहाँ ये देखें कीचड़ डेरा घास इधर लगा दिया है और इधर ये देखें लोगों ने गुजरना है, साइकिलों के निशान बने हुए हैं, कीचड़ वाले पाँव हो जाते हैं। लेकिन चंद 100 यूरो लगने थे वहाँ से लेके यहाँ तक, कोई ईंटों के सिले रख देते कोई इस तरह, लेकिन क्योंकि वो प्लान में नहीं था, क्योंकि वो बिल्कुल उन्होंने वो सोचा नहीं था कि ये वाली सहूलत भी दे दी जाए, तो इसलिए उन्होंने छोड़ दिया। बाहर एनी आओ चलते हैं हम आगे सैर के लिए। आज मौसम आपके सामने है, देखें ये ऊपर घोंसले ये परिंदों के बने हुए नज़र आ रहे हैं और मुख्तलिफ़ परिंदों की चहचहाने की आवाज़ें भी आप सुन रहे हैं। आज जो बारिश का इम्कान है क्योंकि ऊपर बादल हैं, बर्फ़ जो है वो मुकम्मल पिघल चुकी है। 2 दिन पहले काफ़ी ठीक ठाक सर्दी थी, आज मौसम जो है वो उससे बेहतर हो गया है। 2 चीज़ें आज आपके साथ जो है शेयर करनी है। अभी चंद मिनट पहले मैंने एक ख़बर पढ़ी, एक बहुत ही अमीर तरीन ख़ानदान का एक शख्स जिसका एक भाई पता नहीं कितने रेस्टोरेंट सी चैन, दूसरी बहन जो है उसके होटल, बाप ने अंधी दौलत छोड़ी उनके लिए, और वो शख्स जो जवान वो दौलत से पागल हो गया जवानी में। कहता है कि मैंने दुनिया की कोई अय्याशी नहीं ऐसी जो मैंने ना की हो, लेकिन मेरी बेचैनी, मेरी अंदर सोच वो बढ़ती चली गई। दुनिया के हर वो जगह जहाँ लोग पैसा लगा के जाते हैं अय्याशी करने के लिए, खूबसूरत औरतों को हासिल करने के लिए, दूसरी जो ये पीने पिलाने का काम करने को, कहता मैंने वो किया, लेकिन मेरी डिप्रेशन और मेरा जो बेचैनी थी वो बढ़ती चली गई। और फिर उसके बाद क्या हुआ, एक बंदे को फेंटी लगाई किसी जगह पे, माल का नशा था ना, तो वो पकड़ा गया। कहता है मुझे हो गई जेल। जब वो जेल हुई है तो जेल में जाके कहता है मेरे साथ मैंने देखा कई लोग जो है ना वो कुछ कर रहे हैं, यानी कि दिन में वो आवाज़ भी उनकी आनी, उन्होंने नमाज़ पढ़नी और नमाज के बाद वो उन्होंने कुरान मजीद पढ़ना। ये आप जानते हैं कि जेलों में अक्सर लोग जब जाते हैं तो वहाँ क्योंकि बंदे कैद होते हैं अपने अपने सेल में, तो साथ वालों से उनको जब कोई आवाज़ आ रही होती है या वो कोई बंदा बेचैन तो सोचता है ये क्या आवाज़ है और ये क्या कर रहे हैं। बहरहाल कहता है मेरी तवज्जो बड़ी उधर और मैंने कुरान मजीद की आवाज़ सुनी, लोगों को नमाज पढ़ते देखा, तो मैंने सोचा कि मैं तो कैद हूँ, मैं भी करके देखूँ। कहता मेरी दिलचस्पी, जैसे जैसे मैं कुरान सुनता गया, मैं पढ़ता गया, तालीम हासिल की, तो मेरी दिलचस्पी जो बढ़ती चली गई और दिन ब दिन मेरे अंदर वो जो एक बेचैनी और बेसुकूनी थी वो दूर होती चली गई। आखिरकार उसने फ़ैसला किया कि वो मुसलमान हो जाए और आज वो बरतानिया में इतना मकबूल हुआ है कि लोग उससे बढ़ चढ़ के जो मुख्तलिफ़ जो टीवी चैनल्स हैं या अखबारात वाले हैं वो उससे आके इंटरव्यू लेते हैं और पूछते हैं कि तुम ये बताओ कि मुसलमान हो कि तुम्हें क्या मिला और कैसे तुम मुसलमान हो गए। ये ख़बर उसकी मैं साथ लगा देता हूँ ताकि आप जो दोस्त सुन रहे हैं वो उसको पढ़ भी लें और वो आपको अंदाज़ा भी हो जाए कि जब कोई इंसान बिगड़ा हुआ, रास्ते से भटका हुआ, अगर दिल की नीयत के साथ ये सोच के इस्लाम
کی طرف آتا ہے اور قرآن پڑھتا ہے کہ مجھے سکون ملے، مجھے وہ چین ملے جس کی میں تلاش میں، تو پھر اللہ تعالیٰ اس کی مدد بھی کرتا ہے۔ لیکن بعض قسمت ایسے ہیں جن کو اسلام پیدائشی طور پہ مل جاتا ہے، لیکن وہ اس کی شکل وہ کر دیتے ہیں جو آج پاکستان میں ہے۔ وہ قرآن پاک پڑھنے والوں کو 28 سال کی جیل کرواتے ہیں، وہ نمازیں پڑھنے والوں کو جیلوں میں بھیجتے ہیں، جمعہ پڑھنے والوں کو، عید پڑھنے والوں کو، ایک دوسرے کو سلام کرنے والوں کو 3 سال کی وہ جیل کی سزا کروا دیتے ہیں، اور اس کو وہ سمجھتے ہیں یہ اسلام ہے، یہ اسلام کی خدمت ہے۔ لوگ اسلام اختیار کر کے چین پاتے ہیں، سکون پاتے ہیں، اور یہ ایک قوم ایسی ہے کہ وہ اسلام میں ہوتے ہوئے پیدائشی طور پہ سکون اور چین چھیننے کی کوشش کرتی ہے۔ یہ ہے بڑا فرق۔ ایک تو خبر یہ تھی، یہ میں ساتھ شامل کر دیتا ہوں تاکہ آپ پڑھ لیں۔ اس کے بعد جو دوسری خبر ہے وہ ایک پاکستانی کی ہے جو کہ یونان میں آباد تھا 12-14 سال سے، روزی روٹی کماتا تھا، اپنے ماں باپ کو پیسے بھیجتا تھا، اور بڑی دیر وہ بیچارہ سفر کرنے کے قابل نہیں تھا کیونکہ اس کے پاس کاغذ نہیں تھے، جیسا کہ ہوتا ہے یورپ میں بہت سارے ممالک میں ڈنکیاں لگا کے لوگ پہنچتے ہیں۔ زندگی اور موت ان کے سامنے ہوتی ہے، لیکن بعض لوگ وہ ہار جاتے ہیں موت کے ہاتھوں، وہ والا مقابلہ، اور بعض جو ہیں وہ بچ جاتے ہیں، پہنچ جاتے ہیں یہاں۔ تو یہاں 12 سال 13 سال کام کیا، محنت کی، کمائی کر کے، اور جب اس کے آخر کار کاغذ بن گئے، کاغذ تیار ہو گئے، اور اس نے پاکستان جانے کی تیاری شروع کی کہ اب میں اپنے ماں باپ کو، بہن بھائیوں کو، اگر شادی ہے تو بیوی بچوں کو جا کے ملوں گا، تو سردی شروع ہو گئی یہاں یورپ میں، اور وہ کمرے میں سویا ہوا تھا، سردی لگی، اس نے کہا کہ میں اس کو گرم کر لیتا ہوں۔ اس نے وہ گیس والا ہیٹر جو ہے وہ آن کر دیا، اور پھر آپ جانتے ہیں واقعات آپ کے سامنے ہیں۔ ابھی چند دن پہلے اسلام آباد میں ایک پورے کا پورا خاندان شادی والے دن، شادی والی اپنی بہو کو لے کے آئے ہیں دوسرے شہر سے، اور آ کے سوئے ہیں، اور پھر اٹھے ہی نہیں صبح۔ کیوں؟ دھماکہ ہوا ہے 7 والے کوارٹر میں، 7 افراد یا 6 افراد اس ملبے کے نیچے دب کے، اور وہ جو دھماکے میں جل کے اسی رات جس دن شادی تھی، آپ نے خبر پہلے پڑھ لی۔ تو یہ نوجوان سویا ہے، گیس لیک ہوئی ہے اور اس کا سانس بند ہوا ہے، اور وہ سویا اگلے جہان۔ یہ ہے انسان کی زندگی، اور یہ ہے، وہ کہتے ہیں نا، سامان 100 برس کا، پل کی خبر نہیں۔ تو ایسے واقعات سن کے انسان ایک دفعہ دہل بھی جاتا ہے، اور پھر پاکستان میں جو کر رہے ہیں لوگ، صرف اور صرف مشہور ہونے کے لیے، لوگوں کی نظروں میں چند منٹ، چند گھنٹے کا ذکر میں رہنے کے لیے، یا پھر اپنا مال، اپنی روزی تو نہیں کہہ سکتے، مال کا لالچ کہہ لیں، اس کے چکر میں وہ اسلام کو انہوں نے بکاؤ بنا دیا ہے۔ ایسی حرکات کر رہے ہیں مذہب کے نام پہ کہ انسان جب پڑھتا ہے یا سنتا ہے دنگ رہ جاتا ہے۔ وہ لوگ جن کو تماشا چاہیے، کھیل، وہ کا ساتھ بھی دیتے ہیں، اور بعض جو لوگ سیریس ہوتے ہیں وہ اس کو ناپسند بھی کرتے ہیں۔ بہرحال آج یہ 2 خبریں تھیں، یہ میں ساتھ اٹیچ بھی کر دوں گا۔ یہ سبق آموز چیزیں ہیں جو انسان کو کچھ سکھاتی ہیں، بشرطے کہ انسان کچھ سیکھنا چاہے۔ اللہ حافظ، باقی انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم۔